So we are very thankful to the Morgan World, Zubair साहब and Anis साहब, they have done a great job और हमें अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे में प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा. Everything about happiness is with you. मेरा नाम हामिद नदीम है और हम पूरी फैमिली के साथ सितंबर के महीने में ये इमिग्रेशन के हवाले से और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस. हम लोग लैंग्वेज हमें नहीं आती यहाँ पे और दूसरे मसाइल का शिकार होना पड़ता है शुरू में, लेकिन मॉर्गन वर्ल्ड और में ज़ुबैर साहब और अनीस साहब इन दोनों ने बहुत अच्छी रहनुमाई की. ख़ास तौर पे ज़ुबैर भाई प्रॉपर्टी के हवाले से और जो लीगल मैटर्स के हवाले से और अनीस भाई जो हैं वो ओवरऑल चीज़ें मैनेज करते हैं, वो भी बहुत अच्छी है. उन्होंने हमें रहनुमाई की और हमें एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं. जैसे मैंने कहा कि लैंग्वेज हमें यहाँ पे नहीं आती तो इसके हवाले से आपको प्रॉब्लम्स जो हैं वो मल्टीप्लाई हो जाती हैं, लेकिन अगर आपके पास कोई सही यहाँ पे सोर्स हो जो आपको गाइड कर सके तो वो प्रॉब्लम्स आपकी बहुत हद तक हल कर देते हैं. तो ज़ुबैर भाई ने भी यही किया. हमें राइट फ्रॉम द बिगिनिंग होटल में जब हम आए वहाँ से पिक करना, वहाँ एयरपोर्ट से होटल तक लाना, फिर क्या कहते हैं हमें प्रॉपर्टी के हवाले से दिखाना चीज़ें, फिर प्रॉपर्टी के हवाले से हमें गाइड करना कि कौन सी प्रॉपर्टी लेनी है कौन सी नहीं लेनी, किस इलाके में लेनी है, किसकी एप्रिसिएशन ज़्यादा होगी, कौन में लोग अच्छे लोग रहते हैं, ये प्रॉपर्टी के हवाले से उन्होंने गाइड किया और हमें प्रॉपर्टी दिलाई. तो वी आर वेरी थैंकफुल टू द मॉर्गन वर्ल्ड, ज़ुबैर साहब एंड अनीस साहब, दे हैव डन अ ग्रेट जॉब और हमें अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे में प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो गई विद इन 20 days आफ्टर कमिंग फ्रॉम पाकिस्तान. तो हम लोग बहुत सेटिस्फाई हैं और हम तो ये रेकमेंड करेंगे. और इसके अलावा मैं आपको ये बताऊँ कि ज़ुबैर भाई नॉट ओनली कि वो एक प्रोफेशनल एक ऑपरेटर है रियल इस्टेट की, बट ऑल्सो उन्होंने हमें वो हेल्प की कि शायद कोई भाई दूसरे भाई की हेल्प कर सके रिगार्डिंग कि आप कहीं फंस रहे होते हैं, आपके पास पाकिस्तान से पैसा लाने में प्रॉब्लम हो रही होती है, तो उन्होंने वो हमें भी आउट स्ट्रेच हुई चीज़ और उन्होंने हमारी इधर भी हेल्प आउट की ताकि हमारा काम हो. तो आई एम वेरी थैंकफुल एंड ग्रेटफुल टू मॉर्गन वर्ल्ड एंड द ओनर ऑफ दिस वर्ल्ड मॉर्गन वर्ल्ड मिस्टर ज़ुबैर एंड अनीस साहब. थैंक यू वेरी मच. बाकी हमारी बेगम है ये आपको कुछ बताएंगे. तो अभी अगर आप कुछ कहना चाहिए, मैं समझता हूँ आपको कहना चाहिए. चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा थैंकफुल कि अगर यहाँ पर आके हम लोग का इस तरह सेटल होना इतना इजी टास्क नहीं था, बहुत मतलब इट वाज रियली हार्ड फॉर अस. लेकिन यहाँ पर आकर ज़ुबैर भाई ने, अनीस भाई ने जितना हमें हर चीज़ में हेल्प आउट किया है तो इनका बहुत शुक्रिया. और मतलब नामुमकिन से थी ये सारी चीज़ें, लेकिन बस बहुत ज़्यादा तहे दिल से थैंक यू करती हूँ कि हम लोग बहुत आराम से सेटल डाउन होने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर इनकी हेल्प के साथ. हम आपके साथ हैं इंशाल्लाह. ये कोई दिन का ताल्लुक नहीं है, अभी तो माशाल्लाह 20 दिन हो गए हैं. 20 दिन काफ़ी अर्सा है, आपसे बड़ी अच्छी मीटिंग्स रही, गपशप रही और बल्कि आपके हाथ का मैं खाना भी खाया जो कि बहुत शानदार था और इट वाज गुड. अल्हम्दुलिल्लाह आज प्रॉपर्टी आपके नाम ट्रांसफ़र हो गई. आपको भी ताक़ुब मिल गया है, आपको भी ताक़ुब मिल गया है, तो इंशाअल्लाह ताला आप सिटीजनशिप पे जाएंगे इंशाअल्लाह. तो ये जो प्रोसेस आपकी प्रॉपर्टी का हुआ सारा, ये सारा सिटीजनशिप के लिहाज से हमने इसको मूव किया ताकि जब आप अगली प्रॉपर्टीज़ पे जाएं तो ये एड ऑन हो जाए आपके उस $2,50,000 के अंदर, ताकि आप करीब होती जाएं सिटीजनशिप के लिए. मैं इसमें एक बात ऐड करना चाहूँगा, वो ये कि देखें जब आप एक नए मुल्क में आते हैं और आपको ज़बान भी नहीं आती, जब आप एक नए मुल्क में आते हैं आपको ज़बान भी नहीं आती और आप, क्योंकि मैंने भी बहुत यूट्यूब देखी, तो आपको जो है ना वो वर्थ इट ये नहीं होता कि आप $200 बचा लें $500. वर्थ इट ये होता है कि आप स्मूथली सेल कर जाएँ
اس ردم. تو آپ اگر کوئی بھی آنا چاہ رہا ہے یا کوئی دیکھنا چاہ رہا ہے کہ اپرچونیٹی ہے یہاں پہ الحمدللہ ہے بھی, تو وہ یہ اس کو کنسیڈر نہ کرے کہ میں $200 بچا لوں گا یا $500 بچا لوں گا یا $1000 بچا لوں گا. وہ یہ دیکھے کہ اس کو سروس کیا مل رہی ہے. اگر وہ پریشان ہو رہا ہے فیملی کے ساتھ آ کے اور وہ $500 کے پیچھے بہت زیادہ پریشان ہو رہا ہے یا $1000 بچا رہا ہے یا 2000, میں تو کہتا ہوں $2000 بچا رہا ہے, تو ورتھ اٹ نہیں. ورتھ اٹ یہ ہے کہ آپ اسموتھ سیل کر دیں اور اپنا اسٹیٹس کو لیگلی آپ یہاں پہ شٹل ڈاؤن کریں, تو وہ آپ کے لیے بہت ہی مناسب رہے گا. رادر یہ کہ آپ کوئی کہے کہ میں اتنے میں کروا دوں گا, کوئی کہے اتنے میں کروا دوں, تو وہ آپ کو میں کسی کو برا نہیں کہہ رہا, لیکن کیونکہ میرا ایکسپیرینس ان کے ساتھ ہے تو میں اسموتھ سیل کر گیا الحمدللہ. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اسموتھ سیلنگ کی طرف جائیں رادر دین کہ آپ کاسٹ سیلنگ کی طرف جائیں گے میں $500 بچا لوں گا, $1000 بچا لوں گا. میرا خیال ہے ہمارے آنے سے پہلے آصف بھائی بھی آئے تھے, تو وہ بھی مطلب یس سے آئے تھے, تو وہ بھی بہت ہی سیٹسفائی ہیں. یعنی کہ وہ 2-3 دن رہے لیکن وہ اتنے سیٹسفائڈ تھے. ان کا یار مارگن ورلڈ زبیر صاحب اور انیس بھائی دے آر مارولس پیپل. تو وہ ان کی انڈورسمنٹ تھی. میں تو پہلے دن سے رابطے میں تھا, تو بس الحمدللہ وہ چیز آل از ڈن, آل از ویل دیٹ اینڈ ویل. عامر بھائی سے میری ملاقات کراچی میں ہوئی تھی اور 4 ماہ پہلے ہوئی تھی. جی جی, اور بڑی سب سے بلکہ میرے گھر بھی ہے کراچی میں, تو میں کراچی بیچ میں گیا, عامر بھائی سے ملاقات ہوئی, پھر گائے بگائے فون پہ بھی بات چیت ہوتی رہے گی. پھر ماشاء اللہ آپ کا ویزا پروسیس ہوا, پھر یہ ٹریول ریسٹرکشنز آ گئیں, ورنہ آپ تو پہلے آ چکے ہوتے, اور اس کے بعد ماشاء اللہ فائنلی آپ کا ایڈمٹ ہے. لیکن آپ کی بات بہت ہی آئی وڈ سے کہ پریکٹیکل بات ہے. اور 2 چیزیں ہیں, ایک بیماری ہے تو نئی ڈسکور کی ہے میں نے جس کا نام ہے یوٹیوبیا. کہ اچھی بات ہے, لوگ بہت اچھا کام کر رہے ہیں یوٹیوب پہ لوگ, آئی اپریشیٹ دیم اینڈ آئی ایم تھینکفل ٹو دیم کہ انفارمیشن پرووائڈ کر رہے ہیں. لیکن کئی ہمارے ایسے دوست ہیں, بھائی ہیں, جو یوٹیوب پہ صرف یہ بتاتے ہیں کہ سب غلط ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے, بہت اچھا کام کر رہی ہیں یہاں پہ کمپنیز, فیئر کام کر رہی ہیں, زیادہ تر لوگ اچھے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ صرف مارگن ورلڈ ہی صحیح کام کر رہی ہے, نو, اور بھی لوگ اچھا کام کر رہے ہیں. لیکن جس سے بھی آپ اپنا پروسیس کر رہے ہیں, کروا رہے ہیں, آپ ان کے بارے میں تھوڑی سی اچھی معلومات لے لیجیے, ان کا تھوڑا سا ہسٹری چیک کر لیجیے, ریویوز چیک کر لیجیے, اس کے بعد آپ کام کریں. ایسا نہیں ہے, ترکی از اے بیوٹیفل کنٹری, بہت اچھے لوگ ہیں یہاں پہ, بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور بعض لوگ آپ کی بات بالکل درست ہے, ہم اکثر $100, $200, $500 بچانے کا سوچتے ہیں, اور آپ یقین جانیے کہ حامد بھائی اس سے بڑی $500 بچانے کے چکر میں نا وہ $10,000 کا اپنا نقصان کر لیتے ہیں. دیکھیں جو کمپنیز ہیں نا بیسیکلی جو آپ کو سروسز پرووائڈ کر رہی ہیں, جیسے آپ ہی کا وہ کہنا ہے نا کہ there are no lunches free in this world, no free lunches in the world. تو دیکھیے فری میں کچھ بھی نہیں ہوتا, آپ کو ہر چیز کی کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے اور کرنی چاہیے. بالکل بالکل. آپ ایون یوٹیوب پہ دیکھ کے یا کتابیں پڑھ کے آپ کا علاج نہیں کرتے ہیں, آپ جاتے ہیں ڈاکٹر کو 2-4-5 ہزار اس کی فی دیتے ہیں. یہ اللہ کی روزی کی تقسیم ہے بیسیکلی, اس تقسیم سے نہ لڑیں. جب اس تقسیم سے آپ لڑتے ہیں نا تو آپ اپنے اصل مقصد سے جو ہے وہ پھر میں کہوں گا کہ بھول جاتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ پرابلم ہے. جیسے سٹیزن شپ کے کلائنٹ تھے, میں کو تھوڑا سا یہی وہ جو آپ بتا رہے ہیں نا بالکل سیم پیٹرن پہ تھے کہ میں پیسے بچا لوں, میں یہ کر لوں. ان کی جو بچہ تھا ان کا وہ ایج بالکل کونے پہ پہنچ گئی, اور وہ بالکل اب سمجھنے کی پرابلم ہے. انہوں نے ڈیسیجن دیر سے لیا, یا پھر انہوں نے کیا کیا کہ میں خود کر لوں گا, یہ وہ شک و شبہات, پیسے بچانا, ٹائم نکل گیا. اب وہ پرابلم ہے ڈیفینیٹلی ہے. اب یہ کتنا بڑا لاس ہے کہ ایک بچے کو ان کی سٹیزن شپ نہ ملے جسٹ بیکاز آف 4-5 months ڈیلے. بٹ اینی ویز وی آر ٹرائنگ آور بیسٹ کہ ہم اچھا ڈلیور کر سکیں, اچھا کام کر کے دے سکیں, لوگ ہم سے کسی طرح سے کچھ نہ کچھ مطمئن ہو جائے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم 100% ہی
परफेक्ट या फिर हमारी कोशिश होती है, और आज अभी तक अल्लाह ताला ने इस कोशिश में कामयाब रखा हुआ है। और इख्तितामी जो अल्फाज हैं वो मैं चाहूँगा हामिद भाई की तरफ से मिल जाएँ, फिर हम इसको क्लोज करें। मैं बस यही कहूँगा कि जैसे मैंने कहा कि जब जो तुर्की आना चाह रहे हैं वो इस चीज़ को अपनी कंसिडरेशन में लाएँ कि जब यहाँ पे माइग्रेट करना है, इधर वो टेम्प्रेरी ले रहे हैं या प्रॉपर्टी का ले रहे हैं, तो वो इस चीज़ को, पैसे को सेकेंडरी रखें, वो प्राइमरीली ये रखें कि वो स्मूथ सेल करते हैं। और एक ऑथेंटिक इदारा है जैसे मॉर्गन वर्ल्ड है, इनके साथ अगर आप करते हैं तो ये बहुत टेक केयर करते हैं। मतलब मैंने आपसे शुरू में कहा कि नॉट ओनली कि आपको लीगली या आपको प्रॉपर्टी दिलाना, बट आपको अगर कोई जैसे प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे मुझे पाकिस्तान से प्रॉब्लम आई कि मुझे जो है वो मनी ट्रांसफ़र में प्रॉब्लम हुई, तो ही हेल्प मी आउट, आई एम रियली ग्रेटफुल ऑन अ लीगल ग्राउंड, ये बता दीजिए ऐसा ना हो मुझे मनी लॉन्ड्रिंग के चक्कर में फिट कर देंगे। बताइए कि लीगल ग्राउंड पे, लीगल ग्राउंड में तो वो सारे लीगली काम होता है यहाँ पे, वहाँ पे भी होता है पाकिस्तान में, तो वो उन्होंने हेल्प आउट की, आई एम थैंकफुल अगेन। और ये है कि बस मैं तो इनको रिकमेंड यही कर सकता हूँ जो भी पाकिस्तान से आना चाह रहे हैं कि भाई वो मॉडर्न वर्ल्ड को ज़रूर कंसिडर करें, अपनी लिस्ट बना लो, उसमें बात कर लें, आपको बात करके अंदाज़ा हो जाए एक प्रोफेशनल आदमी में और एक लोकल आदमी में। तो बस मैं यही कहना चाहता हूँ, बाकी मैंने आपको समझ सीधा ओके। जो हामिद भाई हैं वो बहुत प्रोफेशनल, और हामिद भाई का बैकग्राउंड जो है वो नंबर से खेलना है, यानी कि अकाउंटेंसी की फील्ड से, और CFO रहे हैं अच्छी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, और नंबर्स को ये बहुत अच्छा समझते हैं, इनकी कैलकुलेशंस बड़ी प्रिसाइज होती हैं, और इस सारे प्रोसेस में हामिद भाई ने अपने प्रोफेशन का तड़का ज़रूर डाला इसमें हर हालत में। यानी कि जो भी प्रोसेस होता था उसमें हामिद भाई जो है अपना जहाज़ बीच में लेके आते थे कि जनाब को जो अकाउंटेंसी के हवाले से अपनी जो एक्सपर्टीज़ है, अच्छा उसमें ये होता है कि इन्वायरमेंट एक तो अच्छा हो जाता है काम करने का, दूसरा कुछ सीखने को भी मिल जाता है, और अच्छा रहता है। इट वॉज अ गुड एक्सपीरियंस विद यू। मैं आपसे बड़ा दिल से आप सबका शुक्रगुजार हूँ। लोग भी बहुत थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा हमारा रहा यहाँ पर, अभी तक बहुत अच्छा है, इंशाल्लाह आगे की भी उम्मीद है। मेरी दिली दुआएं आप सबके साथ हैं और हर उस शख्स के लिए हैं, क्योंकि हमारा फोकस ना 4 ममालिक पे है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफगानिस्तान ज़्यादातर। तो मैं तो खैर हर उस शख्स के लिए दुआ करता हूँ जो दुनिया के किसी भी कोने से तुर्की में आ रहा है और यहाँ आके अपना रहने का या अपना रोज़गार का बंदोबस्त करना चाहता है। मैं दिल से दुआ करूँ अल्लाह ताला जो है वो उन सबको जैसा वो सोच के आ रहे हैं वैसा हो। और यूट्यूबर्स का भी शुक्रिया अदा करूँगा बहुत ज़्यादा, लेकिन उनसे ये बड़ी आजिज़ाना दरख्वास्त भी करूँगा कि पॉजिटिव इमेज दीजिए और अच्छी चीज़ें भी बताइए। और इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट है, कई ऐसे लोग हैं जो इतना नेगेटिविटी की तरफ चले गए यूट्यूब देख देख के कि बिल आखिर उनके, देखिए पता है कि कुछ चीज़ें स्पिरिचुअली होती हैं, रूहानी। जब आपके जहन में हमेशा मनफी ख्यालात बसेंगे तो आपकी ज़िंदगी में हर चीज़ मनफी होना शुरू हो जाती है। तो पॉजिटिविटी एक बहुत बड़ी ताकत है, एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। और जो लोग पॉजिटिव सोचते हैं, बेशक उनकी ज़िंदगी में गलत हो रहा हो, बेशक मैं कहता हूँ, लेकिन वो पॉजिटिव सोचते हैं तो यकीन कीजिए कि मैंने ये देखा है, मेरा जो थोड़ा बहुत तजुर्बा है, उनकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चीज़ें होने लग जाती हैं। और ये सिर्फ मैं नहीं कहता, आप दुनिया में जितने भी लोगों को आप पढ़ लीजिए, मौलाना वहीदुद्दीन साहब जो इंडिया के बहुत बड़े स्कॉलर थे, अभी उनकी डेथ हुई कोविड की वजह से। तो उनकी एक सेइंग है कि उन्होंने कहा कि मैंने ज़िंदगी का निचोड़ ये निकाला है कि जो पॉजिटिविटी है दुनिया का सबसे बड़ी नेमत है। वाह मौलाना वहीदुद्दीन। और दुनिया का सबसे बड़ा कर्ज जो है ना वो नेगेटिविटी। वाह, उन्होंने कहा मेरी ज़िंदगी का कर्ज आप अंग्रेजी वाला इस्तेमाल। हाँ, नेगेटिविटी जो है ना दुनिया का सबसे बड़ा कर्ज है, यानी सिन, बुराई।
اور یہ پازیٹیوٹی ہے واہ یہ دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے. جو پازیٹیو لوگ ہیں نا وہ بہت نعمت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. بے شک اور جو نگیٹو ہے وہ دنیا سے برائی ہے. تو یہ بہت بڑے اسکالر کی کال ہے جو آپ کی بات میں سیکنڈ کروں گا. تو آپ پازیٹیو رہ گئی دنیا میں چل سکتے ہیں, نیگیٹو رہیں گے تو آپ آئسولیٹ ہو جاتے ہیں. نیگیٹو پیپل آلویز آئسولیٹڈ, کیونکہ لوگ وہ نیگیٹو بات کرتے ہیں نا تو لوگ اس کے ساتھ چل نہیں سکتے اس کے ساتھ, کیونکہ وہ آپ اس کے ساتھ آپ اس سے 2 دفعہ بات کریں گے, تیسری دفعہ آپ جو ہے نا راستہ بدل جائیں. تو ہمیشہ ریمین پازیٹیو. ہر انسان میں پازیٹیو نیگیٹو ہوتا ہے, ہر جگہ میں ہوتا ہے, ہر گھر میں ہوتا ہے, ہر آفس میں ہوتا ہے. آپ کو ریمین پازیٹیو رہنا تو آپ زندگی گزار لیں گے. آپ کی بات صحیح ہے. میرا ماننا یہ ہے کہ جو منفی سوچ ہوتی ہے نا وہ انسان کو رسوائی کی طرف لے کے جاتی ہے اور تنہائی کی طرف لے کے جاتی ہے. بالکل بالکل. اور یہ دونوں ایسی چیزیں ہیں کہ جس کا آپ پھر حل پہ جاتے ہیں نا وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں, اچھا بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو میں آتے کیوں نہیں ہیں, اور میں ٹرینڈ میں نہیں آتا زیادہ تر, لیکن کوئی بات نہیں, کوشش کروں گا کہ ویڈیو بن لیں. تو میں یہ کہوں گا کہ سب کو میری یہ دوستانہ مشورہ ہے کہ پازیٹیو سوچیں زندگی میں تو آپ کی زندگی میں پازیٹیو ہوگا. اس کو آزما کے دیکھ لیجیے کچھ وقت کے لیے میری بات کو مان کے دیکھ لیجیے. بے شک نیگیٹیوٹی جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ تکلیف کا باعث بنے گی, اس سے دور رہیں, اللہ سے اچھی امید رکھیں. اور ایک حدیث ہے بخاری کی کہ اچھا گمان رکھنا بھی عبادت ہے, بخاری کی حدیث ہے یہ. تو اچھا گمان رکھیں, اچھا ہوگا انشاءاللہ. لائک میں یہاں اتنے عرصے سے رہ رہا ہوں, آپ یقین جانیے کہ میرے ساتھ جتنے بھی یہاں پہ ٹرکش بہت سارے میری ایفیلیشن یہاں کے بہت اچھے ہائی پروفائل پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ ہے, گورنمنٹ آفیشلس کے ساتھ ہے, اور بہت لو لیول پہ بھی لوگوں کے ساتھ ایفیلیشنس ہیں بیچارے جو ورکر وغیرہ ہیں. دے آل آر ویری گڈ, یا میری خوش قسمتی کہہ لیجیے اس کو کہ مجھے ہمیشہ اچھے لوگ ملے. کبوتر کے ساتھ کبوتر ہی ہوتا ہے, کبوتر کے ساتھ کبوتر. اچھے ہیں آپ تو آپ کے ساتھ اچھے لوگ ہیں. بہت شکریہ آپ کا. آپ سے ویڈیو اپلوڈ کریں. حافظ کہہ دیجیے. السلام علیکم. Everything about happiness is with you.